अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। प्रोग्राम सच गप विद काशिफ मियो के साथ मैं हाजिर हूँ। दोस्तों, आज हम सबसे ज़्यादा जो बात करेंगे वो पीटीसीएल पेंशनर्स का मामला है और सरकारी मुलाजमीन की भी रिटायरमेंट और के बाद पेंशन का जो एक एहतजाज चल रहा है उसके हवाले से हम बात करेंगे। और इसके अलावा हम जो है ना फ़लस्तीन और इसराइल के ऊपर जो तनाज़ा चल रहा है उस पर बात करेंगे। आज फ़लस्तीनियों को बहुत बड़ी कामयाबी मिली है, तो वही हमारा जो है ना मौज़ूए गुफ्तगू होगा। तो दोस्तों, बाकायदा आगाज़ करने से पहले आप सबसे हस्बे मामूल वही दरख्वास्त है कि जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो इसे सब्सक्राइब कर लें, और जिन्होंने किया हुआ है वो वीडियो को लाइक कर दिया करें और कमेंट भी कर दें और साथ ही से शेयर भी करें ताकि हमारा ये चैनल ज़रा बढ़ सके। तो ये तो मैं आपसे हर बार कहता होता हूँ, तो ये तो एक रूटीन का हिस्सा है। चलें, इसके साथ ही दोस्तों मैं आगाज़ करते हैं। हम सबसे पहले मैं दोस्तों टीचर्स की बात करूंगा। टीचर्स के लिए एक अच्छी खबर है कि जो बहुत दिनों से सरापे एहतजाज थे अपनी पेंशन के हवाले से, लीव इनकैशमेंट का मामला भी था उनका और वो नजकारी के ख़िलाफ़ भी कर रहे थे, तो आज वज़ीर आला मोहसिन नकवी साहब ने ये ऐलान कर दिया है कि टीचर्स के लिए जो है ना वो स्कूलों की नजकारी नहीं होगी और दीगर मामलात पर भी वो गुफ्तगू शनीद कर रहे हैं। तो वज़ीर आला साहब से भी गुजारिश है कि वो इस पे टीचर्स की जो कमेटी है उन्हें बुलाएं, उनके साथ बैठें और मामलात को ऐसे हल करें कि सब खुश असलूबी से हो जाए और टीचर्स भी राज़ी हों। दूसरी बात यह है कि इस तरह की अगर पेंशन में या किसी भी मामले में कोई भी ऐसी तरमीम करनी हो तो बेहतर होता है कि आप उसको वफाकी सतह पर करें ताकि वो तमाम सूबों पर लागू हो सके, और या तमाम सूबे आप इसमें बैठकर बात करें और फिर उसको आप कोई कानून बनाएं ताकि वो ये ना हो कि किसी एक सूबे में कुछ और कानून है और दीगर सूबों में कोई और कानून हो, तो उससे फिर जो है ना बेचैनी फैलती है और इज़्तिराब फैलता है। तो बेहतर है कि सबके साथ यकसा कानून बनाएं ताकि सभी उसको फिर कबूल करें। तो टीचर से भी गुजारिश है कि वो इस पे ज़रा कोई तहम्मुल से काम लें और जहाँ पर भी कोई गुफ्तगू शनीद करके मामला ख़त्म होता हो उसको मुज़ाकरात के ज़रिए ख़त्म करें और स्कूल खोलें ताकि जो बच्चों का हर्ज हो रहा है पढ़ाई का वो ख़त्म हो और बच्चे अपनी पढ़ाई अपनी जारी रख सकें। तो अब दोस्तों हम अपने उस मौजू पर आते हैं, पेंशन वाले पर भी। और इसके अलावा दोस्तों मैं कश्मीर के फ़लस्तीन के ऊपर बात करना चाहूँगा कि आज इसराइल ने बहुत जो है ना दिनों से वो जो फ़ज़ाई हमले कर रहा था उसने ज़मीनी तौर पर फ़लस्तीन में दाखिल होने की कोशिश की, लेकिन बहादुर फ़लस्तीनियों ने इसराइल को नाको चने जबवा दिए, उनका टैंक भी तबाह कर दिया, उनकी कुछ और गाड़ियाँ भी तबाह की और उनको इतना नुकसान हुआ कि वो इसराइली जो गाज़िब इसराइल है उसके जो फ़ौजी हैं वो अपनी गाड़ियाँ और वो छोड़कर भाग गए। तो ये लम्हा फ़िक्रिया है उन कुव्वतों के लिए जो ये समझते थे कि वो ताकत के ज़ोर से कमज़ोर फ़लस्तीनियों को दबा लेंगे। तो फ़लस्तीनी अवाम अपने जज्बा आज़ादी के लिए इंतहाई जोश व खरोश के साथ लड़ रहे हैं और बहादुरी से एक गाज़ी व ताकतवर कुव्वत का मुकाबला कर रहे हैं। आलम इस्लाम का भी फ़र्ज़ है कि अब वो इस तरफ आएँ और इनको जो है ना इमदाद करें, उनकी मदद करें, उनको सपोर्ट करें ताकि इसराइल को पीछे हटने पर मजबूर हो। अगर गल्फ़ कंट्रीज़ वालों ने या अरब ममालिक ने थोड़ी सी भी इसराइल को आंखें दिखाई तो इसराइल को चारों तबक जो है ना रोशन हो जाएंगे, उसको सोचना पड़ेगा और वो उसको वापस अपनी पुरानी हालत पर जाना पड़ेगा। तो ज़रूरत है कि मुस्लिम उम्मा आपस में इत्तेहाद पैदा करे, तभी इस किस्म की जाहरियत को रोका जा सकेगा। बहरहाल आज फ़लस्तीनियों ने बहुत ज़बरदस्त काम किया है और इसराइल को ज़मीनी तौर पर पहली बार शिकस्त दी है। आज ही इसराइल ने कोशिश की और आज ही उनको शिकस्त हुई है, तो दोबारा दाखिल होने से पहले ये जालिम लोग ज़रूर सोचेंगे। अब दोस्तों हम आते हैं अपने असल मौजू की तरफ। तो दोस्तों पेंशन वाला मामला बहुत अरसे से इसमें इल्तवा का शिकार है और मैं इस पर काफ़ी बार कर चुका हूँ। मैं इस पर बार बार इसलिए भी करता हूँ कि जो बेचारे बुज़ुर्ग पेंशनर्स हैं वो मुझे मैसेजेस करते हैं, अपनी परेशानियाँ बताते हैं और अपने हालात बताते हैं, तो उसके बाद मैं ख़ुद भी बहुत अफसरदा होता हूँ और फिर मैं उस पर आवाज़ उठाता हूँ दोबारा। मेरी कोशिश होती है कि चलें जितनी भी मेरी आवाज़ है, जहाँ तक भी मेरी आवाज़ पहुँच सकती है, मैं कोशिश करता हूँ कि मैं उसे पहुँचा सकूँ।
تو میری درخواست ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے، وزیر خزانہ صاحبہ جو ہیں شمشاد اختر صاحبہ، وزیر آئی ٹی اور ٹیلی کام جو ہیں یہ اپنے جو ہے نا کیا نام عمر سیف صاحب سے، وزیر اعظم ہمارے انوار الحق کاکڑ صاحب سے، کہ ان کو مسئلے کو حل کریں۔ سب سے زیادہ ذمہ داری تو حکومت کی ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ان کے حق میں آ چکا ہے، اس فیصلے پر عمل درآمد کروانا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ لیکن میں اس کے ساتھ ساتھ چیف جسٹس سے بھی کروں گا درخواست کہ وہ بھی کریں۔ یہ جو ہفتہ ہے بہت ہی ایک ہنگامہ خیز ہفتہ شروع ہو رہا ہے، جس میں ملٹری کورٹس کے ٹرائل کی بھی کیس لگ رہا ہے، انتخابات کے حوالے سے بھی لگ رہا ہے، اور نواز شریف صاحب اور عمران خان صاحب کے بھی مختلف مقدمات میں سماعت ہونی ہے۔ کہیں پہ فرد جرم لگے گی، عمران خان صاحب پر فرد جرم عائد ہونی ہے، نواز شریف صاحب کو ضمانت ملنی ہے، رہائی ملنی ہے۔ تو لیکن یہ جو بیچارے غریب پینشنرز ہیں، 40,000 پینشنرز ہیں، کوئی 2 4 5 10 ہونا تو بندہ بات بھی نہ کرے، 40,000 پینشنرز ہیں، جن میں سے 8,000 پینشنرز فوت ہو چکے ہیں اس انتظار میں کہ شاید انہیں انصاف مل جائے۔ تو ان تمام اکابرین سے گزارش ہے کہ ان بزرگوں کی حالت کا سوچیں، کیونکہ اس عمر میں بزرگ اپنی بچوں سے پیسے مانگتے ہوئے جھجک محسوس کرتے ہیں۔ نہیں مانگا جاتا کہ جب بڑے ہوں وہ کسی اپنے بچے سے کہیں کہ یار مجھے 1,000 روپیہ دے دو، مجھے 2,000 دے دو، مجھے یہ کر دو یا مجھے یہ لا دو۔ تو ان بزرگوں میں بہت جھجک ہوتی ہے، ان کے اپنے پیسے جو ہوتے ہیں یہ اس کو اپنی حساب سے خرچ کرتے ہیں۔ تو 8 سال سے یہ کیس جیتے ہوئے ہیں، لیکن اس پر عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ پی ٹی سی ایل کی جو ہٹ دھرم انتظامیہ ہے، اس نے ثاقب نثار، کھوسا، گلزار، بندیال، ان سب کو ملی بھگت کے ساتھ ان کے ساتھ لگ کے اس کیس کو التوا کا شکار کیے رکھا۔ اب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو کہ ہمیشہ بات ہی آئین و قانون کی کرتے ہیں، اب ان سے درخواست ہے کہ جس طرح وہ اور مقدمات میں انہوں نے بات کی ہے تو ان کے لیے بھی ان کے مقدمے کو بھی دیکھیں اور اس پر عمل درآمد کروانے کی کوشش کریں، ان پہ کوئی ایسا فیصلہ دیں، انہیں بلائیں پی ٹی سی ایل والوں کو، تاکہ وہ ان کو انصاف دے سکے۔ تو ان کی جو پینشن ہے جو ان کی بنتی ہے ان کو دینی چاہیے۔ تو پی ٹی سی ایل تو حیرت ہے ان کے اوپر کہ جو بیچارے چند ہزار ہیں یہ، تو ان کو وہ کیوں نہیں دے رہے جبکہ وہ کیس بھی ہار چکے ہیں۔ تو دوستو اس حوالے سے میری جو ہے نا اپنا ایک اور جو درخواست ہے وہ یہی ہے کہ کئی ہیں میرے بیچارے بزرگ جو مجھے جنہوں نے بتایا ہوا ہے، اور وہ کہتے ہیں اپنی قسم پرسی بتاتے ہیں، اور کوئی تو اس میں میرے اکثر جو ویلاگز ہوتے ہیں اس کے کمنٹ میں بھی بتاتے ہیں کہ وہ کس قدر پریشان ہیں۔ تو کیا ہی بہتر ہو کہ اب سپریم کورٹ بہتر ہو رہی ہے تو ان کو بھی انصاف دے دے۔ اور میں دوسرے مقدمے کی بھی بات کرتا ہوتا تھا جسٹس شوکت صدیقی صاحب کے بھی، کہ ان کو بھی انصاف دیں، وہ بھی ایک بزرگ ہیں، سپریم کورٹ سے ان کو جو ہے نا ان کی وہ نکالا گیا تھا انہیں، تو اب انہیں بھی انصاف دیں۔ ان کی اپیل مسلسل ثاقب نثار کے بعد سے التوا کا شکار ہے۔ تو خدا را ان لوگوں کو انصاف دیں، ورنہ آپ کے ضمیر پر بہت بوجھ ہوگا، آپ کا ضمیر آپ کو کچوکے لگائے گا کہ اتنے بزرگ لوگ جس میں سے 8,000 فوت ہو چکے ہیں آپ کی سنگ دلی اور بے حسی کا شکار ہوئے، بے اتنائی کا شکار ہوئے۔ خدا را ان بزرگوں کا احساس کیجئے، یہ بھی اسی طرح سے مظلوم ہیں جیسے اور ہوتے ہیں۔ تو انہیں انصاف دیں، ان کے مقدمے کا فیصلہ کریں تاکہ یہ اپنا بڑھاپا عزت و سکون سے گزار سکیں۔ دوستو ضرور بتائیے گا کہ کمنٹ میں کہ آپ کو یہ آج کا ویلاگ کیسا لگا، اور آپ کی رائے سے مجھے حوصلہ افزائی بھی ہوتی ہے اور مجھے بہتر کرنے کا موقع ملتا ہے۔ تو یقیناً آپ جو ہے نا سب کے تعاون سے ہی میں انشاءاللہ اس چینل کو مزید اچھا بھی کر لوں گا۔ تو دوستو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔